सेहत मंद दांत, सेहत मंद जिस्म और सेहत मंद जिंदगी ये बड़ी ज़रूरी है। अगर आपके दांत और आपकी बॉडी हेल्दी है तो आपकी ज़िंदगी बड़ी अच्छी रहेगी। अच्छा, अब आप ये देखें कि मैंने आपसे कहा था कि हम बात करेंगे जनाब फिट रहने की, खूबसूरत रहने की, बाल लंबे रखने की, इसलिए मैंने ये बात की थी ताकि आप हमारे साथ जुड़े रहें और इस इम्पॉर्टेंट इशू पर आप हमें देखते रहें। वरना अगर मैं ये कह देती ना सिर्फ हम दांतों की बात करेंगे तो बहुत सारी ख़वातीन टीवी स्विच कर देना था। तो इसीलिए ये हमारी दुखती रग है कि गोरा कैसे होना है, बाल लंबे कैसे करने हैं। भाई सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये होता है मेरी बहनों कि आपके दांत कितने खूबसूरत हैं और मजबूत हैं या नहीं हैं। अगर दांत मजबूत नहीं होंगे तो आप किस तरह से अच्छा खाएंगे, अगर अच्छा नहीं खाएंगे तो ना वो स्किन पे नजर आएगा ना ही वो बालों पे नजर आएगा। तो अक्सर लोगों को दांतों की शिकायत रहती है कि उनके दांतों में ठंडा लगता है, गर्म लगता है और कोई दांत पीले होने के बायस बड़ी शर्मिंदगी का लोगों को सामना करना पड़ता है। और काफी सारे लोग तो ये कहते हैं कि भाई उनके दांतों में कीड़ा लग गया। अब ये जो कैविटी लगती है इसके घरेलू तो टोटके बहुत ज्यादा हैं, लेकिन कभी कभी हमें डॉक्टर के पास चले जाना चाहिए। और बहुत सारे लोग हैं जो ये सोचते हैं कि भाई दांतों का इलाज काफी महंगा है। आज हम जानेंगे कि दांतों को सेहतमंद किस तरह से रखा जाता है और कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं और कौन कौन सी ऐसी जनाब बातें हैं जिनको आपने अपनी जिंदगी में अपनाना है ताकि आपके दांत बड़े प्यारे रहें। तो हमारे साथ मौजूद है डेंटिस्ट अली हुसैन खान। अस्सलाम वालेकुम अली, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग महक। एक तो मैं बात से की एतराज़ ये करूँगा कि ख़वातीन चेंज कर लेती चैनल। अच्छा, मेरी 70% जो पेशेंट्स हैं वो ख़वातीन हैं। अच्छा, और वो अपने दांतों का बड़ा ख्याल रखती हैं और मर्दों से ज़्यादा, बल्कि हस्बैंड्स को अपने पकड़ के लेकर आती हैं। क्या तो बात है, मेरे ऐसी ख़वातीन की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अच्छा, फिर अब आते हैं मुंह की सेहत के बारे में। हाँ। एक रीसेंट आर्टिकल मैंने पढ़ा था कि एक पेशेंट की डेथ हुई है और उस पर रिसर्च ये की गई थी कि क्या वजह थी कि उसकी जो डेथ का कॉज सामने नहीं आ रहा था। नीदर उसको कोई रिस्क फैक्टर्स थे, ना वो डायबिटिक था, वो ना वो कोलेस्ट्रॉल उसका हाई रहता था, ना कोई हार्ट का कोई इशू था। तो जब डेंटल फॉरेंसिक्स वालों ने इन्वॉल्व होकर जब स्टडी करना शुरू की तो पता चला मसूड़ों में कुछ ऐसे जरासीम थे जिसकी वजह से उसे इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस हुआ है और उसकी वजह से कार्डिक अरेस्ट हुआ एंड देन डेथ हुई है। अच्छा, ये तो आपने जो मसूड़ों की बात की है ना, ये बड़ी खतरनाक बात है। अब जैसे मैं कभी डॉक्टर डेंटिस्ट के पास नहीं गई, डॉक्टर के पास तो खैर गई हूँ। अब ये जो मैं कभी नहीं गई तो मुझे ये लगता है कि मेरे दांत हेल्दी भी हैं, शाइन ब्राइट भी हैं। तो ये हम क्या लोगों की एक वो होती है, गलतफहमी होती है क्या? मतलब हम अपने दांतों को समझते हैं कि बड़े सही हैं, दर्द नहीं हो रही है। अच्छा, मसूड़ों में दर्द है, कोई ऐसी दवाई सी खा ली घर में ही कि ठीक हो जाएगी। अच्छा, इसकी एक एग्जांपल मैं हमेशा देता हूँ। जब हम गाड़ी को ऊपर से और उसके जो कारपेट्स के ऊपर से हम देखते हैं, बाहर आउटर सरफेस देखते हैं, तो गाड़ी हमेशा साफ होती है। द मोमेंट हम उस गाड़ी को वर्कशॉप लेके जाते हैं और जब वो कर्टन्स और वो सारे जब वो निकालता है तो वो बुरा हाल होता है। इसी तरीके से जब आप डेंटिस्ट के पास ज़िंदगी में एक दफ़ा जाती हैं और जब आप मुंह खोलती हैं और अंदरूनी सतह जब डेंटिस्ट देखता है, इनर सरफेसेस जितने भी दांत के हैं, तो वहाँ पर एक प्लाक की लेयर, साथ में कैलकुलस टाटर जिसको हम कहते हैं आसान ज़बान में, वो सारा जमा होता है जिसकी वजह से मसूड़े गिरना शुरू होते हैं, यानी कि गम्स रिसेशन होता है। हाँ। मसूड़ों से खून आता है, मसूड़े फूले हुए होते हैं, पेशेंट को ठंडा गर्म की कंप्लेन होना शुरू हो गई होती है और फिर कुछ आगे के दांत मोबाइल होना शुरू होते हैं। और मोबाइल वो इसलिए होते हैं क्योंकि उन्हीं गंदगियों ने उसे अंदर से गलाना शुरू कर दिया होता है और वो मसूड़े गलने के साथ साथ उनकी हड्डी भी गलना शुरू हो जाती है। अच्छा, अब क्या होता है कि जब वो पेशेंट जाता है डेंटिस्ट के पास जिंदगी में पहली दफा, ये इशारा कुछ लोगों की तरफ है या वाह मेरी तरफ करे, क्योंकि मुझे मैं वाकई नहीं कभी अपने होता ये है कि वो परेशान ये होता है कि अब अगर डेंटिस्ट ने मसूड़ों की सफाई की तो दांत हिल जाएंगे। तो पता ये चला कि मसूड़ों की सफाई से दांत नहीं हिलते, ये पेशेंट की अपनी इग्नोरेंस है जिसकी वजह से वो अंदरूनी सतह पे गंदगी जमा है। अब जब डेंटिस्ट साफ करेगा डेफिनेटली वो दांत ऑलरेडी वहाँ हिल रहे थे और फिर जब हिलेंगे तो उसके बाद फिर खुदा न खास्ता उनको निकालने की ज़रूरत पड़ेगी अगर वो बचने की हालत में नहीं है।
اور پھر آرٹیفیشل دانت اور پھر فکس دانت پھر امپلانٹس کی طرف جانا ہوگا. یہ تو ایک سہارا ہے نا وقتی, بھائی جو چیز نیچرل ہے وہ نیچرل ہی ہے. اچھا کچھ لوگ ہوتے ہیں اسکیلنگ کروا لیتے ہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں جو دانتوں کو وائٹننگ کرا لیتے ہیں. اچھا میری اماں کا یہ کہنا ہے, کیونکہ میں اپنی اکثر اماں کو کہتی ہوں نا کہ یہ دیکھیں دانتوں کو وائٹننگ کرائی انہوں نے یا اسکیلنگ کرائی, وہ کہتی ہے بیٹا یہ دانت کمزور ہو جاتے ہیں. از اٹ ٹرو؟ یہ مائیں صحیح کہتی ہیں ایسا ہے؟ میں نے یہ ورڈ اس کے خلاف ایک کیمپین چلائی ہے اسکیلنگ کے خلاف. میں آپ کو پہلے بتا دوں اسکیلنگ کا ورڈ نا, میں ڈینٹل کی جتنی بھی بکس ہیں انشاءاللہ بہت جلدی ہم لوگ پاکستان میں تو اس کو چینج کروا دیں گے. اسکیلنگ ایک اسٹگما بن گئی ہے, اب ہم اس کو چینج کر دیا ہم نے اس ورڈ کو گم ٹریٹمنٹ میں. یعنی کہ مسوڑوں کی صفائی, جس میں ہم مسوڑے صاف کرتے ہیں, برشنگ آپ گھر جا کے کریں 2 ٹائم, وائٹننگ کر لیں, ٹوتھ پیسٹ اچھے سے اچھے موجود ہیں جو ڈینٹسٹ سے لکھوا کے آپ نے یوز کرنا ہے, لیکن مسوڑوں کی صفائی آپ نے ڈینٹسٹ سے کروانی ہے. لیٹ می ٹیل یو, مسوڑوں کی صفائی از این الٹرنیٹ ورڈ آف اسکیلنگ. آئی ایم ناٹ یوزنگ اسکیلنگ ورڈ بیکاز پیشنٹس پریشان ہو جاتے ہیں کہ اس سے دانت کمزور ہو جاتے ہیں. اگر پروفیشنل ڈینٹسٹ پراپر طریقے سے دانت کو صاف کرے تو اس کو اسکیلنگ کہتے ہیں. اسکیلنگ کی ایک ٹیکنیک ہے جس سے اوپر کا انیمل جو ہوتا ہے, آؤٹر سرفیس جو اوپر کی سطح ہے وہ گھستی نہیں ہے. لیکن اگر آپ نے ان پروفیشنل یا پھر کسی نیم حکیم کے پاس جا کے اگر آپ نے صفائی کروائی تو ڈیفینیٹلی پھر اس کے اثرات برے ہوتے ہیں. لیکن مسوڑوں کی صفائی فار ایوری پیشنٹ از مینڈیٹری. امریکن ڈینٹل ایسوسیشن بھی یہ کہتا ہے سال میں 1 دفعہ آپ نے مسوڑوں کی صفائی کروانی ہے. اور ڈائبٹک پیشنٹس کے لیے, ہارٹ پیشنٹس کے لیے, تھائرائڈ کے پیشنٹس کے لیے, مینٹل ہیلتھ کے جن کو ایشوز ہیں ان کے لیے 6 مہینے میں 1 دفعہ مسوڑوں کی صفائی لازمی ہے. اس سے دانت کمزور نہیں ہوتے ہوں گے, اگر ہوتے ہیں تو میں بلینک پیپر پہ لکھ کے دینے کے لیے تیار ہوں گا. 4 کلینکس ہیں کراچی میں, آ کے کہیں سے بھی دانت لگوا لیں, میں ذمہ دار ہوں, فری آف کاسٹ. نہیں ہوتے مسوڑوں کی صفائی پہ. جتنا لٹریچر آپ پڑھیں گی, آپ کو گوگل پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے, گو ریڈ لٹریچر, آرٹیکلز پڑھیں. مسوڑوں کی صفائی از ایکسٹریملی امپورٹنٹ. میں نے ایک ریسرچ بھی آپ کو کوٹ کر کے دی ہے. ہم لوگ ڈیلی بیسس پہ 5 سے 6 ڈائبٹک پیشنٹس جن کو پتہ نہیں ہوتا کہ وہ ڈائبٹیز ہے انہیں مسوڑوں کے تھرو ڈائگنوز کرتے ہیں, کیونکہ مسوڑوں کے جراثیم کا ڈائریکٹ تعلق ڈائبٹیز کے ساتھ ہے. اگر آپ نے مسوڑوں کی صفائی کا خیال رکھا تو شوگر کنٹرول رہے گی, شوگر کا خیال رکھا تو مسوڑے صاف رہیں گے. سو دے آر ڈائریکٹلی کنیکٹڈ. بھائی دونوں کنیکٹڈ ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ڈیلی روٹین میں ہمیں اپنے دانتوں کی صفائی کس طرح کرنی چاہیے؟ لائک ہوتا ہی ہے نا, ہم بچپن سے سکھاتے ہیں اپنے بچوں کو, صبح اٹھ کے آپ نے ٹوتھ برش کیا, رات کو سونے سے پہلے, بیڈ ٹائم سے پہلے آپ اپنے دانت صاف کر کے جائیں. یہاں بھی تھوڑا کریکشن, ایک کریکشن یہ کہ پہلے یہ کہا جاتا کہ صبح اٹھتے ہی آپ نے برش کرنا ہے. دیکھیں رات کو جو کھانا کھا کے سونے سے پہلے والا برش ہے نا وہ ایکٹیو رہتا ہے انٹل ناشتہ, یعنی ناشتے کے سے پہلے تک. اب ناشتے کے بعد آپ نے برشنگ کرنی ہے, یعنی صبح اٹھ کے برش نہ کریں. آپ صبح اٹھ کے صرف رنس کر لیں ٹیپ واٹر سے, اس کے بعد آپ نے ناشتے کے بعد برشنگ کرنی ہے 4 سے 5 منٹ. تمام سرفیسز کو کور کرنا ہے, صرف وہ سرفیسز نہیں دانت کے جو آپ نے لوگوں کو دکھانے ہیں, آپ نے پیچھے کی داڑھوں کو بھی کور کرنا ہے. ساتھ میں اپنے ڈینٹل کٹ میں لوگ نا بڑی ڈنڈی مارتے ہیں اس طرح دانت صاف کرنے میں, آگے کے 3-4 اوپر کے 2 نیچے کے 4 صاف کر لیتے ہیں اور باقی. اور اگر عادت بنانی ہے جلد دیر تک کرنے کی 4 سے 5 تو ایک اس کے لیے بھی فارمولا ہے. اگر آپ گانے سنتے ہیں تو ایک گانا آن کر دیں, گانا سٹارٹ ہوا برشنگ سٹارٹ کریں, گانا اینڈ ہونے تک آپ نے برشنگ کنٹینیو رکھنی ہے. اس سے آپ کی 4 سے 5 منٹ تک آپ کی برشنگ کنٹینیوس رہے گی. اچھا ساتھ میں فلاس, آج کل فلاس اویلیبل ہیں, آپ اپنی جیب میں فلاس رکھیں. جیسے ہی آپ نے فار ایگزامپل آپ آفس میں ہیں, ہم یہاں بیٹھے ہوئے, اگر ہم نے ابھی کھانا کھا لیا تو اس کے بعد ہمیں فلاس کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے, کیونکہ فلاس آپ کے دانتوں کے کانٹیکٹ کو مینٹین رکھتا ہے. ہمیں ٹوتھ پک یوز نہیں کرنا. ہم جو ایگزیکٹلی ٹوتھ پک سے مسوڑے زخمی ہو جاتے ہیں, وہاں کی ہڈی زخمی ہو جاتی ہے, اس سے دانتوں کے بیچ میں گیپ آتا ہے, پھر آپ کوئی بھی میٹ کھاتے ہیں وہ ڈائریکٹ 2 دانتوں کے بیچ میں پھنس جاتا ہے, اور پھر آپ کو کوالٹی آف لائف آپ کی خراب ہوتی ہے.